The Killers. क्वेश्चन 2. सिर्फ 2 क्वेश्चन ही बनाए हैं, बाकी तमाम स्टोरीज के मैंने एक एक क्वेश्चन बनाया है. वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑफ किलर्स. यूनिवर्सिटी बार बार जो क्वेश्चन रेज करती है, मैंने 15 क्वेश्चन गैदर किए और उनका एक आंसर बनाया. क्वेश्चन सुनिए. The Killers is a story about anonymous people. Anonymous. Say with me. Anonymous. गुमनाम. Killers story है गुमनाम लोगों की. In nearly anonymous setting. और ये कहाँ वकू पजीर हुई, इसकी सेटिंग क्या है, वो भी गुमनाम है. अमेरिका में समवेयर. ये पता नहीं कौन सी स्टेट में, कौन से टाउन में. बस ये गुमनाम लोगों की गुमनाम जगह पर होने वाली कहानी है. डिस्कस करें. 2014, 15, 16 PU, सरगोदा, गुजरात, AJK इन यूनिवर्सिटीज़ में क्वेश्चन रेज हुआ. डिस्क्राइब हेनरीज लंच रूम. हेनरीज लंच रूम को डिस्क्राइब करें. एंड वॉट हैपेंड देयर, और वहाँ क्या हुआ है. सरगोदा यूनिवर्सिटी 2013. राइट अ नोट ऑन द स्टेट ऑफ लॉ एंड ऑर्डर इन USA आफ्टर योर स्टडी ऑफ द किलर्स. किलर्स की स्टडी करते हुए आपको USA, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, आपको अमेरिका के अंदर कानून का क्या तसव्वुर मिलता है, कानून की क्या शक्ल सूरत, क्या अंदाज़ा होता है आपको. हमें अंदाज़ा होता है कि वहाँ पर वैगाबांड घूम रहे हैं, बदमाश घूम रहे हैं, और वहाँ पर लॉ एंड ऑर्डर मजबूत नहीं है. 2014, 2011 पंजाब यूनिवर्सिटी. द किलर्स इज़ फुल ऑफ सस्पेंस. किलर्स स्टोरी सस्पेंस से भरी हुई है. एंड अ रीडर एक्सपीरियंसेस हॉरर, और रीडर इसके अंदर खौफ महसूस करता है वाइल ही इज रीडिंग द स्टोरी. डिस्कस करें. सरगोदा यूनिवर्सिटी, गुजरात, AJK 2013-14. What a light does the story throw on American society. अमेरिकन सोसाइटी पर क्या रोशनी डालती है ये स्टोरी. 2008 PU, सरगोदा यूनिवर्सिटी. और यह क्वेश्चन आया, Who are the killers? किलर्स कौन हैं. PU 2009. Write a note on appearance of the killers. किलर्स की शक्ल सूरत बताइए. Write a note on Henry's lunch room. Henry's lunch room पर नोट लिखिए. Write a note on the visit of the killers. किलर्स के विजिट पर नोट लिखिए. और यह सवाल आया, What was the purpose of their visit? उनके विजिट का पर्पस क्या था, किनके, एल और मैक्स. यह सवाल रेज हुआ, वाई डिड दे वांट टू किल ओल एंडरसन. वो ओल एंडरसन को क्यों मारना चाहते थे. PU 2014. व्हाट वाज द एटीट्यूड ऑफ एल एंड मैक्स टुवर्ड्स द राइटर वेटर. एल और मैक्स का रवैया कैसा था वेटर के साथ, एंड अदर सर्वेंट्स ऑफ द रेस्टोरेंट के बाकी सर्वेंट्स के साथ. 2011 PU and सरगोदा. द किलर्स इज अ स्टोरी ऑफ एटमॉस्फेयर. सबसे ज़्यादा आने वाला क्वेश्चन. किलर्स ये एटमॉस्फेयर की स्टोरी है. तमाम यूनिवर्सिटीज़ के अंदर 2011 से लेकर 15 तक ये बार बार क्वेश्चन आया है. इन तमाम क्वेश्चंस का एक ही आंसर है. नोट्स एंड फॉर कंप्लीट ऑडियो लेक्चर्स यू कैन कॉन्टेक्ट मी. My phone number is 033346555305. व्हाट्सएप पर कांटेक्ट करेंगे, टेक्स्ट मैसेज करेंगे. बाकी तमाम स्टोरीज का भी मैंने एक एक क्वेश्चन बनाया है.
آئیے آنسر دیکھتے ہیں. اٹ از این appalling story. یہ ایک ڈراؤنی کہانی ہے. That tells us about two mysterious hired headhunters. جو ہمیں دو پراسرار کرائے کے قاتلوں کے بارے میں بتاتی ہے. ایل اینڈ میکس، ایل اور میکس کے بارے میں. Who wanted to hunt a fellow، جو ایک شخص کو قتل کرنا چاہتے ہیں. ہیوی ویٹ باکسر، جو ہیوی ویٹ باکسر ہے. اول اینڈرسن اس کا نام ہے. کیوں؟ only to please a friend of theirs، محض اپنے کسی دوست کو خوش کرنے کے لیے. کون قتل کرنا چاہتے ہیں؟ ایل اینڈ میکس. کون ہے یہ؟ بدماش ہیں، یہ ویگابونڈ ہیں، پراسرار لوگ ہیں. کس کو قتل کرنا چاہتے ہیں؟ اول اینڈرسن کو قتل کرنا چاہتے ہیں. They searched for their prey at Henry's lunch room. انہوں نے ہینریز لنچ روم میں اپنے شکار کو تلاش کیا. یہ پرے شکار نئی چھوٹی چھوٹی ویکیبلری میں نے یوز کی ہے، بالکل نئی، فریش اور چھوٹی چھوٹی. زیادہ میں نے وہ بالکل لفظ استعمال نہیں کیے جن کے سپیلنگ آپ کو یاد کرنے میں مشکل ہو. میں نے تمام سینٹنس ریدم میں بنائے ہیں تاکہ آپ کی بیہائنڈ دا اسکرین انگلش ٹھیک ہو. جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹو مسٹیریس ہائرڈ ہیڈ ہنٹرس، تو یہ ریدم بنائی ہے آپ کی. They searched for their prey at Henry's lunch room somewhere in America. امریکہ میں کہیں تلاش کیا. One evening، ایک شام کو. But وہ dejected، لیکن مایوس ہوئے. When the desired fellow did not approach over there، جب مطلوبہ شخص وہاں پر پہنچا ہی نہیں. کہاں؟ ہینریز لنچ روم میں. They left this mysterious place، انہوں نے چھوڑ دی یہ پراسرار جگہ. Leaving behind looming shadows، اور چھوڑ گئے اپنے پیچھے پراسرار مایوسی کے سائے. Looming shadows، اپنے پیچھے وہ دھندلے سائے چھوڑ گئے. کس چیز کے؟ Of moral corruption، وہ اخلاقی بگاڑ کے، اخلاقی کرپشن کے وہ سائے چھوڑ گئے. اینڈ ڈیتھ، اور قتل و غارت، موت کے سائے چھوڑ گئے. یعنی کہ وہ تو چلے گئے لیکن وہ پورا ایٹماسفیئر آسیب زدہ ہو گیا. When Ole Anderson was visited by Nick، جب اول اینڈرسن وزٹ ہوا نک سے، یعنی کہ نک جب اول اینڈرسن کو بتانے کے لیے گیا اس کے روم میں، اینڈ ٹولڈ اباؤٹ دا ہیڈ ہنٹرز، اور بتایا پراسرار قاتلوں کے بارے میں. ہی ڈڈ ناٹ شو اینی شاک، اس نے کوئی بھی حیرانگی شو نہیں کی. دا سیڈنس واز ایٹ ہز سینٹر، اور اداسی، مایوسی اول اینڈرسن کے من میں جڑ پکڑ چکی تھی، اس کے دل میں تھی. کیا آپ نے دیکھا نہیں؟ یہ پیراگراف بالکل سیم ہے، ایک لفظ کا بھی بدل نہیں. کویشچن نمبر 1 اور کویشچن نمبر 2 کا سیم پیراگراف بنایا ہے. آپ کا یاد کرنے کا برڈن کم کیا ہے، اور اس طرح کی فریش ویکیبلری آپ لکھیں گے، ریدمک سینٹنس لکھیں گے، آپ کو 10 میں سے 8 مارکس ملیں گے، پرومس. آئیے آنسر کمپلیٹ کرتے ہیں. پیراگراف نمبر 2. The Killers is a story of crime. Killers جرم کی کہانی ہے. It deals with the theme of moral corruption. اس کے اندر تھیم موجود ہے. یہ ڈیل کرتی ہے تھیم کو. کس چیز کے تھیم کو؟ مارل کرپشن کے، اخلاقی بگاڑ کے، ڈیتھ کے اور مرڈر، قتل کے تھیم کو ڈسکس کرتی ہے. 2 persons، ایل اینڈ میکس، دو اشخاص ایل اور میکس آتے ہیں. were dressed in long black coats، انہوں نے لانگ بلیک کوٹ پہنے ہیں. under which short guns were hidden، اور ان کوٹس کے نیچے چھوٹی گن موجود ہیں. their behavior with the waiter George، ویٹر جارج کے ساتھ ان کا بیہیویئر. the servant Nick،
اور نک جو काउंटर के पीछे था, मैनेजर टाइप शख्स था, सर्वेंट था रेस्टोरेंट का, उसके साथ एंड अ कुक साम, साम पढ़ना है साम, और साम जो बावर्ची था उसके साथ इनका रवैया, किनका, एल और मैक्स का, बदमाशों का रवैया वाज वेरी हार्श, बहुत बुरा था, खुरदरा था, क्रूअल जालमाना था, एंड इम्पोलाइट गैर शाइस्ता था. आफ्टर ईटिंग फूड, फूड खाना पीना करने के बाद एल टुक साम एंड निक, एल ने क्या किया, साम और निक को पकड़ लिया, इनटू द किचन, किचन में, एंड टाइड देम टुगेदर, और इनको पीछे से बांध दिया और इनके मुंह में उसने तौलिया ठूस दिया. इट गिव्स अस ग्लिम्स, यहाँ पर हमें झलक मिलती है, ऑफ अमेरिकन सोसाइटी, अमेरिकन सोसाइटी की, विच फ्लोरिशेस, ये अमेरिकन सोसाइटी फलती फूलती है, ऑन मर्डर, कत्लो गारत पर, डिसऑर्डर, बेतरतीबी पर, बदनज़मी पर, एंड लॉलेसनेस, लाकानूनियत पर. यानी कि अमेरिका की सोसाइटी वो लाकानूनियत का और बेतरतीबी का, कत्लो गारत का शिकार है. वहाँ पर ये कुछ हो रहा है. The atmosphere of the Henry's lunch room is full of suspense. Henry's lunch room का एटमॉस्फेयर वो सस्पेंस, तजस्सुस से भरा हुआ है, हॉरर, खौफ से भरा हुआ है, एंड मिस्ट्री, और किससे, पुरइसरारियत से. वहाँ पर हमें पुरइसरारियत महसूस होती है, तजस्सुस महसूस होता है, खौफ महसूस होता है. कहाँ पर, हेनरी लंच रूम में. Although the actual murder does not take place in the story, गो के कहानी में हकीकत में कत्ल नहीं हुआ, बट हेमिंगवॉय सक्सीड्स, लेकिन हेमिंगवॉय कामयाब हुआ इन क्रिएटिंग द डेंजर ऑफ डेथ, मौत के खतरे को क्रिएट, तख्लीक करने में, पैदा करने में कामयाब हुआ, बिफोर द माइंड ऑफ द रीडर, रीडर के दिमाग में, रीडर के दिमाग में उसने खौफ पैदा कर दिया कि कोई कत्ल होने वाला है, और रीडर अटेंटिव हो गया कि पता नहीं क्या हो जाएगा, लेकिन हुआ कुछ भी नहीं. यही फनकारी और उस्तादी है हेमिंगवॉय की. दिस इज टाइम सेविंग प्रोग्राम. लंबे मुश्किल बुक्स और रेपिटेशन वाली किताबों से जान छुड़ाइए, सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड तरीका इस्तेमाल कीजिए. सो नाइस ऑफ यू.